बकर मुआविया की वीडियो सोशल मीडिया पे खासी वायरल है, बच्चे पर ही टॉर्चर कर रहा है, उसको बुरी तरह मार रहा है शख्स, तो उस पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई? क्या वो सबूत काफ़ी नहीं था कि बच्चे पर तशद्दुद किया गया? उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। फिर एक और अहम सवाल कि अगर आप बरहना हालत में उससे अपने पाँव दबाने के लिए उसको एक अलग घर में लेकर गए, गन साथ लेकर, तो वो बच्चा चीखे क्यों मार रहा था? तो इसमें इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब कहाँ से अचानक आ जाते हैं फ्रॉम नोवेयर। वो लाहौर से तंदलियाँ वाली जो इलाका फैसलाबाद है जहाँ पे मामला है वहाँ पहुँच जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर और मैं हूँ अली डार। चंद रोज़ कबल फैसलाबाद के मदरसे के एक मौलवी जिसका नाम है अबू बकर मुआविया, उस पर ये इल्ज़ाम लगता है कि उसने 14 साल के एक बच्चे को रेप करने की कोशिश की है। उसके बाप की जानिब से एफआईआर दर्ज करवाई जाती है। मैं उस एफआईआर की तफसीलात आपको बताने से पहले आपको ये बता दूं कि मैं एफआईआर तो आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि उसमें क्या कुछ चीज़ें सामने आई हैं, वो तमाम तरह हक़ाइक़ आपको बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो के एंड पे मैं कुछ अहम प्रूफ्स आपके सामने रखूंगा, मैं कुछ अहम हक़ाइक़ आपको बताऊंगा और मामला आप पर छोड़ूंगा कि आप इस मामले का खुद बहुत बेहतर फैसला कर सकते हैं। नाज़रीन, उस बच्चे के बाप की जानिब से, 14 साल का जो लड़का है उसके बाप की जानिब से जो एफआईआर दर्ज करवाई गई इस मौलवी के खिलाफ, अबू बकर मुआविया के खिलाफ, उस एफआईआर को 22 मार्च को दर्ज करवाया गया और उसमें कहा गया कि जब मेरा बच्चा घर नहीं आता और मैं अपने बच्चे की तलाश में निकलता हूं तो मुझे पता ही चलता है कि उस मदरसे के पास एक घर है, एक खाली घर है, वहाँ पर चीखो पुकार की कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं। मेरे साथ कुछ गवाह भी मौजूद हैं। मैं जब उस घर में दाखिल होता हूँ तो वहाँ पर वो जो मौलवी साहब हैं, अबू बकर मुआविया साहब, वो बरहना उस हालत में घर में मौजूद हैं और साथ में उनका बेटा वहाँ पर चीखो पुकार कर रहा है, उस शख्स का बेटा, और वहाँ पर उनके पास एक गन भी मौजूद है, राइफ़ल मौजूद है। और जब हम देखते हैं कि उनके पास ये गन है, राइफ़ल है, मेरा बच्चा वहाँ पे चीखो पुकार कर रहा है, तो हम उसको बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं तो हम पर वो गन तान ली जाती है, पिस्तौल हम पर तान लिया जाता है कि अगर हमें रोका या मुझे पकड़ने की कोशिश की तो मैं गोली मार दूँगा। लेकिन वो वहाँ से गन दिखाकर फ़रार हो जाता है। ये तमाम तर मंज़र जो है नाज़रीन, उस बच्चे का बाप और उसके साथ जो गवाह मौजूद हैं, वो ये मंज़र अपनी आँखों से देख रहे हैं। इसके खुद वो ऐनी शाहिद हैं इस तमाम तर सूरत हाल के। अच्छा जी, इसके बाद नाज़रीन एक पर्चा दर्ज किया जाता है उस शख्स के खिलाफ, अबू बकर मुआविया के खिलाफ पर्चा दर्ज होता है। उस पर्चे के बाद हम देखते हैं कि उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया जाता है। फिर उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है जिसमें वो एक पुलिस स्टेशन के अंदर खड़ा हुआ है और पुलिस वाला उस पर काफ़ी गुस्से से बात कर रहा है और कह रहा है कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुमने क्या हरकत की है, और वो उस वीडियो के अंदर वो गिल्टी दिखाई दे रहा है। फिर वो कहता है नहीं मैं तो पाँव दबा रहा था, जिस पर खासा रिएक्शन आता है। लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्से का इजहार करते हैं कि ये क्या हरकत थी और किस तरह से ये मौलवी बच्चे के साथ एक गैर अखलाकी हरकत करने जा रहा था, उसका रेप करने जा रहा था। काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर रिएक्शन आता है उसकी गिरफ्तारी के बाद। अब उसकी गिरफ्तारी पर लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उसको सज़ा होगी और कड़ी से कड़ी सज़ा होगी, वो रंगे हाथों उसके बच्चे के बाप ने खुद पकड़ लिया है। लेकिन फिर इस पूरे मामले के अंदर जो है वो जनाब एक मजहबी स्कॉलर हैं, काफ़ी नामवर हैं, जनाब अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब इसमें कूद पड़ते हैं, इस मामले में इंटरवीन करते हैं इब्तिसाम साहब। और उसके बाद हम देखते हैं कि अबू बकर मुआविया जो है, मौलवी जो है, वो इस केस से रिलीज़ हो जाता है, उसको यहाँ से आज़ादी मिल जाती है इस पूरे मामले से। फिर बच्चे के बाप की एक वीडियो आती है। उस वीडियो में उसका बाप ये कह रहा है कि जी मैंने मुआफ़ कर दिया है, अल्लाह की खातिर मैंने उनको मुआफ़ कर दिया है। जो मसला मसाइल था, ठीक है, वो उस पर मज़ीद हम नहीं बात करना चाहते, लेकिन हमने इनको खैर इस मामले को रफ़ा-दफ़ा करके उसको माफ़ कर दिया, अल्लाह की खातिर माफ़ कर दिया। अच्छा, अब इब्तिसाम साहब कहते हैं कि जी ये गलतफ़हमी की बिना पर ये तमाम तर मामला चला, ज़्यादती नहीं हुई बच्चे के साथ, बल्कि ये एक इशू जो है ये पाँव दबाने का मामला था। बच्चा जो है वो पाँव दबाने के लिए उसको वहाँ लेकर जाया गया, लेकिन उसका रेप वहाँ पर बच्चे का नहीं किया गया। मैं आपको यहाँ पर नाज़रीन ये तमाम तर मामला आपने जान लिया होगा और आपको इस पर काफ़ी समझ भी आ गई होगी कि असल चीज़ें क्या सामने आ रही हैं, हक़ाइक़ क्या हैं। मैं कुछ ऐसे फैक्ट्स आपके सामने रखता हूँ, कुछ क्वेश्चंस रखता हूँ जिसके जवाबात अभी तक सामने नहीं आए और जिससे मामला समझ आता है कि आखिर जो असल मामला है, जो असल रियलिटी है वो क्या है। सबसे पहली चीज़, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, इस केस के अंदर जो बच्चे का बाप है वो एक इंतहाई कमज़ोर शख्स है।
وہ معاشی طور پر بھی کمزور شخص ہے، وہ غریب غربا سا شخص ہے، وہ کوئی اثر و رسوخ والا بندہ نہیں ہے، ایک عام سا آرڈینری مین ہے، اس کی کوئی طاقت نہیں ہے۔ اور جس طرح سے اس نے وہ ویڈیو ریکارڈ کروائی پہلے، اس کے بعد کی ویڈیو کے اندر صاف پتہ چل رہا ہے کہ شاید اس پر کوئی پریشر ہے، یا اس کو بہت ساری باتیں کہی گئی ہیں یا کہا گیا، جس کے بعد اس نے اپنا پورا موقف چینج کر لیا ہے۔ اچھا چلے ہم مان لیتے ہیں اگر اس کا باپ اب سچ بول رہا ہے، تو پہلے جو اس کے باپ نے ایف آئی آر درج کروائی، جو اس نے خود ایویڈنس اپنی آنکھوں سے دیکھا، کیا وہ اس نے جھوٹ بولا کہ میرا بیٹا وہاں پہ چیخیں مار رہا تھا، اس کا وہاں پر ریپ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، ہم پر گن تانی گئی؟ اگر یہ تمام چیزیں حقائق تھیں تو آپ نے کس طرح سے معاف کر دیا؟ مطلب آپ نے پرچے کے اندر جھوٹ بولا تھا کہ بچہ آپ کا چیخیں مار رہا تھا، اور تمام تر معاملات، تو آپ کو اس پہ پھر باپ کو اس پہ پھر سزا ہونی چاہیے کہ اس نے جھوٹی ایف آئی آر وہاں پر کیوں کٹوائی، اگر تو ایسی بات ہے۔ دوسرا سوال یہ کہ برہنہ حالت میں کون ایک ایسے خالی بنگلے میں جا کے، خالی علاقے میں جا کے، خالی گھر میں جا کے اپنے صرف پاؤں دباتا ہے وہاں پہ جا کے؟ یہ ایک سب سے امپورٹنٹ کویشچن ہے جو سب کر رہے ہیں۔ کیا اس مولوی کا، ابو بکر معاویہ کا ڈی این اے ٹیسٹ کیا گیا؟ اس بچے کے ساتھ تمام تر چیزیں چیک کی گئیں؟ اگر نہیں کی گئیں تو تاخیر کیوں کی گئی؟ یہ کام سب سے پہلے انیشیٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ جنہوں نے اریسٹ کیا ان کی جانب سے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ پھر ایک اور کویشچن وہ یہ ناظرین کہ یہ فوجداری کا کیس ہے، یعنی کہ ایک شہری کے خلاف معاملہ ہے، مولوی صاحب کے خلاف ایک بچے کا باپ ایک کیس لے کر گیا ہے پولیس کے پاس، تو اس میں ابتسام الہی ظہیر صاحب کہاں سے اچانک آ جاتے ہیں؟ فرام نو ویئر وہ لاہور سے تندلیاں والی جو علاقہ فیصل آباد کا جہاں پہ معاملہ ہے وہاں پہنچ جاتے ہیں، اور وہ خود سے جا کے ان پر یہ الزام لگ رہا ہے، وہ ٹاک شوز میں بھی آ کے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ آپ اس کو بچانے کیوں چلے جاتے ہیں، اس بچے کو بچانے، اس بچے کے جو ملزم ہے اس کو بچانے کے لیے کیوں جاتے ہیں۔ پھر یہ چیز کہ ایک اور ویڈیو بھی اس جو ابو بکر معاویہ، اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ خاصی وائرل ہے، اس میں بچے پر ہی ٹارچر کر رہا ہے، اس کو بری طرح مار رہا ہے شخص، تو اس پر کوئی کارروائی کیوں نہیں ہوئی؟ کیا وہ ثبوت کافی نہیں تھا کہ بچے پر تشدد کیا گیا ہے؟ اس پر کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ پھر ایک اور اہم سوال کہ اگر آپ برہنہ حالت میں اسے اپنے پاؤں دبانے کے لیے اس کو ایک الگ گھر میں لے کر گئے، گن ساتھ لے کر، تو وہ بچہ چیخے کیوں مار رہا تھا؟ وہ اتنا اونچا شاؤٹ کیوں کر رہا تھا؟ کیونکہ کچھ غلط تھا تو وہ بچہ چیخے مار رہا تھا۔ پھر ایک اور کویشچن ناظرین کہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ اس معاملے پر کوئی لب کشائی کیوں نہیں کر رہی؟ کیوں پنجاب گورنمنٹ نے خود سے اس واقعے پر کوئی سٹانس نہیں لیا، کوئی اس پر سو موٹو نہیں لیا ہماری پنجاب گورنمنٹ نے، اور اس پر کوئی بیانات، کوئی سلسلہ سامنے نہیں آ رہا؟ جتنی یہ ایک ہائپ والی سٹوری ہے، جتنا ہائپ والا ایک معاملہ ہے، اس پر کوئی بات اس وقت نہیں کی جا رہی۔ یہ ریئلٹی ہے کہ اس وقت ہمارے اس پنجاب کی اگر ہم بات کر لیں تو لڑکیوں کے ساتھ جو ریپ کیے جاتے ہیں اس سے بہت زیادہ یہ واقعات، نازیبا حرکات بچوں کے ساتھ رپورٹ ہو رہی ہیں، لڑکوں کے ساتھ جو کہ کسی مدرسے میں یا کہیں پر ہیں، ان کے ساتھ یہ زیادتیاں کی جا رہی ہیں۔ آج کی سٹوری بتا رہا ہوں میں آپ کو، آج بھی مظفر گڑھ میں ایک مدرسے کے اندر اعتکاف کے اندر بیٹھے کسی شخص نے بچے کے ساتھ زیادتی کر دی ہے، تو یہاں پر تو یہ روٹین کی بات چل رہی ہے۔ اور اب وہ جناب جو ابو بکر معاویہ صاحب ہیں جن کے خلاف یہ تمام تر چیزیں ہیں، گواہان موجود ہیں، ان کے بارے میں پتہ چل رہا ہے کہ جی وہ عید الفطر کی نماز بھی پڑھائیں گے، اس کی امامت بھی کریں گے، اس سے خطاب بھی کریں گے، اور یہ تمام تر چیزیں وہ روٹین اپنے میٹر کو لے کر آگے چلیں گے۔ لیکن اس بچے کا باپ جو خود اس کا عینی شاہد تھا، گواہ تھا، جس نے برہنہ حالت میں اپنے بچے کو اور اس مولوی کو دیکھا، اور اس نے کوشش کی کہ اس کو جسٹس ملے، اس کو انصاف ملے، اور جو بھی ایسی کالی بھیڑیں ہیں جو ایسے کام کرتی ہیں، اور فرام نو ویئر اس کے اندر بہت سارے لوگ آ کے ان کو بچا لے جاتے ہیں اور معاملہ دب جاتا ہے، اس پر پنجاب گورنمنٹ کو خود سے ایکشن لینا چاہیے، اور بچوں کی جو زندگیاں ہیں، جو ان کی عزتیں ہیں، جو اس باپ کی عزت مجروح ہوئی ہے، اس کو محفوظ رکھنے کے لیے خود سے انیشیٹ لینا ہوگا۔ یہ تمام تر جو سٹوری ہے میں نے آپ کے سامنے ایز اٹ از رکھی ہے، اس کا باپ پہلے کیا ویڈیو بیان جاری کرتا ہے، پھر اس کا باپ کس طرح سے وہ تمام تر چیزیں جو ایلیگیشن لگائے تھے، جو اس نے خود دیکھا تھا سب کچھ، عینی شاہدین کے ساتھ مل کر، گواہوں کے ساتھ مل کر